यहाँ के कांग्रेसमैन और सेनेटर्स को बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के खिलाफ पॉइजन किया जा रहा है, जो मेरे ख्याल में मैं इसको मुल्क दुश्मनी कहूँगा कि आप सियासत करें, ज़रूर करें, आपका हक है करना, लेकिन इस हद तक ना जाएं कि जहाँ पे पाकिस्तान का नुकसान है। बड़ी अच्छी मीटिंग्स हुई और बहुत अच्छा और पॉजिटिव रिस्पॉन्स आया, और उन्होंने कईयों ने तो ये कहा कि हमें ये वाले मामलात का पता ही नहीं था, इन चीज़ों का जो आपने बताया। सियासत करें लेकिन इस हद तक ना जाएं कि पाकिस्तान का नुकसान हो। मोहसिन नकवी की अमरीकी शहर ह्यूस्टन में मीडिया से गुफ्तगू। बोले, दहशतगर्दी सिर्फ पाकिस्तान की ही नहीं, ये सबकी मुश्तरका लड़ाई है। पाकिस्तान के खिलाफ हथियार उठाने वालों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। अमरीकी ऐवाने नुमाइंदगान को पाकिस्तान के खिलाफ उकसाया जा रहा है। कांग्रेस अरकान के साथ मुलाकातें बहुत मस्बत रहीं। दौरे का मकसद अमरीकी सियासतदानों से मिलकर दहशतगर्दी के खिलाफ मुअस्सर प्लान बनाना है। अमरीका में चीन के खिलाफ किसी तकरीब में शिरकत नहीं की, मनफी प्रोपेगेंडा करके गलत रंग देने की कोशिश की गई। अमरीका ने तालिबान रहनुमाओं के सरों की कीमत मुकर्रर करने का इंदिया दे दिया। अमरीकी वजीर खारिजा मार्को रूबियो कहते हैं, तालिबान के पास बताई गई तादाद से कहीं ज्यादा अमरीकी यरगमाल हैं। अगर ऐसा हुआ तो हम उनके सरकर्दा रहनुमाओं के सरों की कीमत मुकर्रर कर देंगे। ये रकूम उसामा बिन लादेन के सर की कीमत से कहीं ज्यादा हो सकती है। हुकूमत और अपोजिशन अपनी तनख्वाहें बढ़ाने के लिए एक पेज पर कौमी असम्बली की फाइनेंस कमेटी ने दुगने से भी ज्यादा इजाफे की मंजूरी दे दी। MNA और सेनेटर की माहाना तनख्वाह और मराहत 5,19,000 हो गई। अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाह और मराआत वफाकी सेक्रेटरी के बराबर हो जाएंगी। फाइनेंस कमेटी की सिफारिशात वज़ीर आज़म को अरसाल। तहरीक इंसाफ के अरकान पार्लियामेंट ने तहरीरी तौर पर तनख्वाहों में इजाफे का मुतालिबा किया था। तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। अली अमीन गंडापुर रात गए तक बानी से मुलाकात करने वाले पार्टी रहनुमाओं को मिलने की कोशिश करते रहे, मगर मुलाकात ना हो सकी। वजीर आला अली अमीन गंडापुर मुलाकात से कबल मामलात को दुरुस्त करना चाहते थे। सलमान अकरम राजा कहते हैं, अली अमीन गंडापुर सूबे के वजीर आला रहेंगे। उनकी ख्वाहिश पर ही जुनेद अकबर को पार्टी का सरबराह बनाया गया। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की दरख्वास्त पे उन्होंने फैसला किया है कि अली अमीन साहब चूँकि सूबे के मामलात जो इंतज़ामी मामलात हैं उनमें जुटे हुए हैं, और खैबर पख्तूनख्वा सूबे में PTI की जो क़यादत है वो जुनेद अकबर साहब करेंगे बतौर सदर। बानी PTI ने 28 जनवरी के मुज़ाकरात से कबल मुज़ाकराती कमेटी से मुलाकात की शर्त रख दी। ज़राए के मुताबिक बानी का कहना है, हुकूमत से मुज़ाकरात का चौथा दौर होगा या नहीं, इसका फैसला मुज़ाकराती कमेटी से मुलाकात के बाद ही होगा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है, कमीशन नहीं बनेगा तो सिर्फ फोटो सेशन के लिए मुज़ाकरात में नहीं बैठ सकते। मीडिया से गुफ्तगू में कहना था, हुकूमत की कमीशन बनाने की नीयत नहीं लगती। शिबली फराज बोले, हुकूमत कमीशन बना दे तो मुज़ाकरात आगे बढ़ाने में कोई एतराज़ नहीं। अभी भी इनके पास टाइम है कि अगर वो ये कमीशंस बना दें, अपनी नीयत का इजहार कर दें, पाकिस्तान के अवाम इसको वेलकम करेंगे। और अगर ये नहीं करते तो ये इसका मतलब यही हुआ कि ये नहीं चाहते कि सच सामने आए। कभी नहीं कहा जुडिशल कमीशन नहीं बनाएंगे, मुज़ाकरात के लिए संजीदा कोशिशें कर रहे हैं। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान सेनेटर इरफान सिद्दीकी का रद्द-ए-अमल। कहा, स्पीकर अयाज सादिक ने 28 जनवरी को मुज़ाकराती कमेटी का इजलास तलब कर रखा है। इससे पहले ही PTI ने मुज़ाकरात के खात्मे का ऐलान करके स्पीकर और कमेटी की तौहीन की। पूरे मुज़ाकराती अमल को तमाशा बनाकर रख दिया। हम कब तक इस तमाशे का हिस्सा बने रहेंगे? सुप्रीम कोर्ट में एडिशनल रजिस्ट्रार तौहीन अदालत केस का फैसला कल सुनाया जाएगा। 2 रुकनी बेंच ने जुमेरात को फैसला महफूज किया था। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अकील अब्बासी ने समाअत की थी। बलोचिस्तान के 25 अजला में लोकल गवर्नमेंट ज़िमनी इंतखाबात के लिए पोलिंग का अमल जारी। 50 जनरल वार्ड्स पर 167 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल।
ووٹنگ شام 5 بجے تک کسی وقفے کے بغیر جاری رہے گی، سیکیورٹی کے سخت حفاظتی انتظامات۔ پنجاب میں اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے لیے 8 ارب روپے سے زائد بلا سود قرض جاری کر دیا گیا۔ صوبے بھر میں 9,000 سے زائد افراد کو قرض دیا جائے گا۔ مختصر ترین مدت میں اپنی چھت اپنا گھر کے پورٹل پر 4 لاکھ سے زائد درخواستیں جمع کرانے کا ریکارڈ بن گیا۔ منصوبے کے تحت 5,000 سے زائد گھر تکمیل کے آخری مراحل میں داخل۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کہتی ہیں دل چاہتا ہے کوئی بھی بے گھر نہ ہو۔ کراچی میں انسانی اسمگلنگ میں ملوث نیٹ ورک سے جڑے 3 ملزم رنگے ہاتھوں گرفتار۔ FIA کے مطابق ملزم زوار، شاہد اور ذوالفقار ڈنکی کے ذریعے غیر قانونی بارڈر کراسنگ میں ملوث ہیں۔ شہریوں کو عراق اور یورپ میں ملازمت کا جھانسا دے کر لاکھوں روپے ہتھیائے۔ FIA نے غیر قانونی طریقے سے بیرون ملک جانے کے خواہش مند 4 شہریوں کو بھی حراست میں لے لیا۔ ملک بھر میں سردی کی شدت برقرار۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اسلام آباد میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان۔ مری گلیات میں سردی بڑھ گئی۔ کشمیر گلگت بلتستان میں مزید سردی کی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق سندھ، پنجاب اور خیبر پختونخوا کے متعدد علاقے سرد رہیں گے۔ سیاحتی مقام وادی کاغان اور ناران میں برف باری کے بعد موسم اور بھی ٹھنڈا۔ ندی نالوں کا پانی مکمل طور پر جم گیا۔ وادی کاغان میں درجہ حرارت نقطۂ انجماد سے نیچے گر گیا۔ نماز کی ادائیگی ہے وہ حالت امن میں ہے کہ جہاں آپ کو اطمینان ہو، آپ مطمئن ہوں، تو پھر نماز جو ہے اس طرح ادا کی جائے کہ پورے تحمل کے ساتھ، کوئی جلدی نہ ہو۔ ایمان نصیب ہونا یہ بہت بڑا اللہ کا احسان ہے۔ صاحب ایمان ہم پر اس کا احسان ہے کہ ہمیں بطور توارث دین اسلام نصیب ہوا۔ والدین مسلمان ہیں اور اسی وراثت میں بطور توارث ہمیں دین اسلام نصیب ہوا، الحمدللہ۔ نماز بندہ مومن کی پہچان ہے۔ جہاں آپ اطمینان محسوس کریں وہیں نماز ادا کی جائے۔ شیخ سلسلہ اویسیہ نقشبندیہ اور سربراہ تنظیم الاخوان پاکستان حضرت امیر عبدالقدیر اعوان کا روحانی اجتماع سے خطاب۔ کہا مکمل تحمل کے ساتھ نماز کا اہتمام ہونا چاہیے۔ تمام عبادات کا تعلق نیت سے ہے۔ ہم پر اللہ کا احسان ہے کہ بطور وراثت دین اسلام ہمیں نصیب ہوا۔ گرد و پیش کے حالات کا جائزہ لیا جائے تو ایک ہی راہ بچتی ہے اور وہ دین اسلام ہے۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کا دورہ اٹلی۔ ISPR کے مطابق جنرل ساحر شمشاد مرزا کی اطالوی عسکری اور قومی قیادت سے الگ الگ ملاقاتیں دفاع اور سیکیورٹی کے شعبے میں 2 طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے اور تعاون کے نئے مواقع تلاش کرنے کے عزم کا اعادہ۔ اطالوی قیادت نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کی قربانیوں کو سراہا۔ اٹالین فوج کے ہیڈ کوارٹرز پہنچنے پر چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی کو فوجی دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی سنوکر چیمپئن محمد آصف سے ملاقات۔ وزیر اعظم کی قومی ہیرو کو سری لنکا میں سارک سنوکر چیمپئن شپ جیتنے پر مبارکباد۔ 25 لاکھ روپے کا انعامی چیک بھی دیا۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ پاکستانی کھلاڑی اپنی صلاحیتوں سے دنیا بھر میں ملک و قوم کا نام روشن کر رہے ہیں۔ حکومت سہولیات کی فراہمی کے لیے ہر ممکن اقدام کر رہی ہے۔ کراچی میں میراتھن ریس، خواتین کی 21 کلومیٹر ہاف میراتھن میں پہلی پوزیشن نتاشا نے حاصل کی۔ مردوں میں پہلی پوزیشن سیالکوٹ کے قاسم کو ملی۔ میراتھن کا افتتاح گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کیا۔ ان کا کہنا تھا عوام کو صحت مند تفریح کی ضرورت ہے۔ اسلام آباد میں بھی میراتھن کا انعقاد۔